एहसन इकबाल ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी गए और उनका तारुफ बड़ा कमाल का हुआ है और इतने ढीठ और बेशरम लोग हैं ये, फिर आगे से इस तरह दांत निकालते हैं। इनका तारुफ ये होता है, ये एक प्रोग्राम चल रहा था, वहाँ इनका एहसन इकबाल का जो तारुफ हुआ है वो मैं आपके सामने रखता हूँ कि ये इस सियासी जमात के रुकन हैं जिन्होंने पाकिस्तान की तारीख में जमहूरियत पर सबसे बड़ा डाका मारा है, इंतखाबात में धांधली की और नाजायज़ तरीके से हुकूमत बनाई है। हालांकि उन्होंने 272 में से सिर्फ 17 सीटें जीती थी। और जब ये तारुफ होता है तो जो साथ एहसन इकबाल के जो साथ ब्रिटिश बैठे हैं वो हंस रहे हैं और एहसन इकबाल इस तरह मुंह बनाया हुआ है। शर्म करें, खुदा का खौफ करें, मतलब आप इतने ढीठ और बेशर्म हैं कि आपको शर्म भी नहीं आती। सो इस हवाले से बात करते हैं, क्या इस पे पीके एक्ट लगेगा? क्या उस नौजवान पे जिसने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में एहसन इकबाल का इतना शाहना तारुफ करवाया, क्या उस पर पीके एक्ट लगेगा? क्या उसे गिरफ्तार किया जाएगा? क्या उसे उठाया जाएगा? क्या उसे गायब किया जाएगा? क्या उसकी जबरी गुमशुदगी हुईगी? क्या उसे कॉल पे थ्रेट दिया जाएगा? क्या वहाँ जाके उसके माँ बाप को प्रेशराइज किया जाएगा? नहीं कर सकते। आइए इस पर डिटेल में बात करते हैं। इसके अलावा इमरान खान को ये आज जुम्मे का दिन है और मैं अफसोस कर सकता हूँ, जब ये खबर मुझे पता चली, इमरान खान को अडयाला जेल में एक मुअत्तर कुरान पाक भेजा गया। साहिबजादा अलामा राजा नसर अब्बास की तरफ से एक मुअत्तर कुरान पाक भेजा गया। यानी वो उसके जो वर्क थे, मतलब वहाँ एक ऐसी खुशबू थी कि अगर कोई भी हम पढ़ते हैं कुरान पाक खोलते हैं तो उसके जो पेज हैं, वर्क हैं, उनसे खुशबू आती है। ऐसा कुरान पाक इमरान खान के लिए भेजा गया कि ये रमज़ान का महीना है, इमरान खान वहाँ इस कुरान पाक से कुरान पाक की तिलावत करेंगे, कुरान पाक पढ़ेंगे। लेकिन इतनी ज़ालम हुकूमत है, इतनी ये ढीठ और बेशरम हुकूमत है, ये मैं इनके लिए अल्फाज नहीं मिल रहे कि मैं इन्हें किन अल्फाज में याद करूँ कि इन्होंने, और अडयाला जेल की इंतज़ामिया, अडयाला जेल का जो सुपरिटेंडेंट है, डिप्टी सुपरिटेंडेंट है, शर्म आनी चाहिए। आप क्या मुसलमान हैं? और क्या ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है? ना यहाँ इस्लाम है, ना यहाँ जमहूर की कोई ताकत है, ना कोई अवाम की कोई हैसियत है, सिर्फ पाकिस्तान है। और जिनका पाकिस्तान है सब जानते हैं। इमरान खान को कुरान पाक जो भेजा गया अंदर जाने नहीं दिया गया कि हम ये अंदर नहीं, ये कुरान पाक अंदर लेके नहीं जा सकते। इतना खौफ है। आप कुरान पाक से डरते हैं कि वो अंदर बैठ के कुरान पाक की तिलावत करेगा, इस चीज़ से डरते हैं। इसके अलावा बात करते हैं, आपको पता है कि खैबर पख्तूनख्वा में एक दफ़ा फिर एक दहशत गर्दी की लपेट आ चुकी है। अकूरा हटक में धमाका हुआ, बन्नू में धमाका हुआ, और अमेरिका में आपको पता है नई हुकूमत भी आ चुकी है। इससे पहले जब इमरान खान की हुकूमत थी तो आपको याद होगा कि इमरान खान ने एक जवाब दिया था, एब्सोल्युटली नॉट। और इमरान खान आज भी इस जवाब पे कायम है। वो कहते हैं कि मुझे कोई अमेरिका की सपोर्ट नहीं चाहिए, मुझे सपोर्ट चाहिए, मेरी उम्मीद है तो ये पाकिस्तान की आवाम है। इमरान खान ने तो एब्सोल्युटली नॉट कहा था, फ़ज़ाई अड्डे देने से इनकार किया था, लेकिन ये हुकूमत क्या करती है ये देखा जाएगा। इससे पहले कब कब अमेरिका को पाकिस्तान की सरजमीन जंग के लिए दी गई और किस तरह पाकिस्तानियों का शब खून मारा गया, इस पे बात करते हैं। सो आज ये तमाम चीज़ें आपके सामने रखते हैं। सबसे पहले आपको ये कहूँगा कि आप सबको मेरी तरफ से, नया पाकिस्तान चैनल की तरफ से रमज़ान मुबारक और जुमा मुबारक। पहले बात करते हैं ये एहसन इकबाल की। एहसन इकबाल जो पहुँचे ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में, और वो शायद ये भूल चुके थे कि ये वो तालिब इल्म नहीं हैं जिनको आप बाकायदा तौर पे एक प्रॉपर ट्रेनिंग दे के सामने बैठाते हैं कि तुमने गले लगाना है, तुमने सामने से बैठना है, मैडम मैं फ्रंट सीट पर आ जाऊं, तुमने आके मेरी सीट पे बैठना है, तुमने आके इमोशनल होना है, कि ये वो महसूस तालिब इल्म नहीं है। क्योंकि आपको पता है जो यूनिवर्सिटीज़ में इन्होंने प्रोग्राम किए, प्रोग्राम सियालकोट में हुआ, लड़कियां गुजरांवाला से बुलाई गई, मतलब इस तरह ये प्रोग्राम करते हैं। ठीक है, तो अब एहसन इकबाल शायद ये भूल चुके थे कि ये वो प्रोग्राम नहीं है, और ये कोई आपका नारोवाल का जलसा नहीं है जिसमें आप सरकारी जो मुलाजमीन हैं वो प्रेशराइज करके ले आएंगे, जिसमें आप सरकारी लोगों को धमकियां देकर ले आएंगे। ये ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी है
और ये ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स आपके सामने बैठे हैं जो आपसे सवाल कर रहे हैं, जो आपसे बात कर रहे हैं। एहसन इकबाल शायद ये भूल चुके थे। अब एहसन इकबाल एक तकरीब में बैठे होते हैं और एक स्टूडेंट, एक तालिब इल्म वहाँ एहसन इकबाल का तारुफ क्या करवाता है, ये आप सुन सकते हैं। पहले आप ये सुन लें। We have the Pakistani Minister of Planning, Development and Reforms, Mr. Ehsan Iqbal. Now, I'm not at all surprised to see Mr. Ehsan Iqbal speaking on that side, attacking liberal democracy. After all, Mr. Iqbal's party launched the greatest attack on liberal democracy in Pakistani history by working with the military to rig elections and form a government despite having only won 17 out of 272 seats fairly. Respect of the people's mandate and rule of law. So let's start with respect to the people's mandate. In February 2024, the military establishment in Pakistan sought to eliminate Imran Khan's party from politics, using lawfare to deprive the party of its election symbol, relied on by voters who cannot read. Despite this, the party was on track to secure a 2/3 majority according to exit polls, following which blatant poll rigging, as evidenced by images of tampered vote count forms, transformed the incumbent government's 17 seats into 75, allowing them to form a government. The consequence of such sham elections has been a surge in political instability, with the incumbent government being viewed as illegitimate. Now, I suspect the proposition will try to argue that Imran Khan's party epitomizes exactly what is wrong with liberal democracy, that it encourages instability and protest in the global south. But I want you to remember this example, that the root of this instability is not liberal democracy, but it is a concerted effort to impede the mandate of 250 million people by a powerful elite. And Pakistan isn't unique in such an experience. You mentioned Egypt. Military dictator Sisi in Egypt, who has jailed and killed hundreds of dissenting civilians and political opposition after uprooting democracy over 10 years ago, has destroyed the Egyptian economy, despite receiving billions of dollars from allies. Moving on to rule of law, a fundamental pillar of liberal democracy, as I'm sure we can all agree. Pakistan's history is rife with political imprisonments, and indeed Mr. Ehsan Iqbal's own party has regrettably suffered the consequences of being on the wrong side of Pakistan's military establishment. But since his ouster from office in 2022, Imran Khan has faced over 200 frivolous cases, ranging from terrorism, murder, and the legitimacy of his own marriage. Over the last year, both the United Nations and Amnesty International have called for Imran Khan's release, citing the sham cases leveled against him, the complete absence of due process with the lack of a fair trial, and inhumane prison conditions. Given this, I hope that Mr. Iqbal's government will give due respect to democratic values and release Imran Khan from illegal incarceration. अब ये स्टूडेंट एहसन इकबाल का तारुफ ये करवाता है। ये उस सियासी जमात के रुकन हैं जिन्होंने पाकिस्तान की तारीख में जमहूरियत पर सबसे बड़ा हमला किया, इंतखाबात में धांधली की और नाजायज़ तरीके से हुकूमत बनाई। हालांकि इन्होंने 272 में से सिर्फ 17 नशिस्तें जीती थीं। अब एहसन इकबाल का आप रिएक्शन देखें। एहसन इकबाल इस तरह हक्के बक्के रह गए और इस तरह ना ये रो सकते हैं ना हंस सकते हैं, इस तरह देख रहे हैं। और साथ बैठे जो लोग हैं आप देखें किस तरह हंस रहे हैं इनकी तरीही बेइज्जती पे, और इनको शर्म भी नहीं आती। मतलब ये इतने ढीठ और बेशर्म हैं कि ये सारी दुनिया के सामने रुसवा हो रहे हैं, लेकिन इनको शर्म नहीं आती। साथ बैठे जितने ब्रिटिश लोग हैं वो हंस रहे हैं और ये ढीठ बन के बैठे हैं, ना कि ये उठ के जवाब दें और ये कहें कि नहीं जी हम अवाम का वोट लेकर आए हैं, क्योंकि इनको पता है कि मैं झूठ बोलूँगा। और ये अब मतलब सामने ढीठ बन के बैठे हैं और इनकी बेइज्जती हो रही है और साथ बैठे लोग हंस रहे हैं। सो ये जो आज तालिब इल्म ने कहा ये इनके लिए तरीही बेइज्जती है। अब ये जहाँ जाएंगे, जहाँ जाते हैं लोग इन पे सवाल करते हैं और फिर अक्सर तो ऐसे लोग होते हैं, मैं रिटायर्ड आर्मी चीफ कमर बाजवा की बात कर रहा हूँ, जो अपने नाम से मुकर जाते हैं क्योंकि, और काजी फायजी साहब पता नहीं कहाँ किस बिल में छुपे हैं अल्लाह जाने,
مطلب جب یہ ریٹائرڈ ہوتے ہیں، یہ چھپ جاتے ہیں اور جو ناجائز طریقے سے حکومت میں آتے ہیں اور یہ عوام کا سامنا نہیں کر سکتے. عوام کا سامنا پاکستان میں ایک پیٹ طریقے سے کر سکتے ہیں، ورنہ یہ عوام کا سامنا نہیں کر سکتے. اور اب اہم سوال یہ ہے کہ یہ جو آکسفورڈ یونیورسٹی میں جو اسٹوڈنٹ نے سوال اٹھایا کہ اس پر پی کے ایکٹ لگے گا کہ اس نے جھوٹ بولا، کہ اسے گرفتار کیا جائے گا، کہ اسے اٹھایا جائے گا، کہ اسے غائب کیا جائے گا، جواب ضرور دیجیے گا. اب میں بات کرتا ہوں عمران خان کی. عمران خان جنہیں اڈیالہ جیل میں قید کیا گیا ہے، 5 اگست کو گرفتار کیا گیا تھا، اٹک جیل میں رکھا گیا، اٹک سے اڈیالہ. اور پھر ہوتا ہے کیا کہ عمران خان پہ جس طرح عمران خان کو پریشرائز کیا جاتا ہے، جس طرح ٹارچر کیا جاتا ہے، سیل کی بجلی بند کر دی جاتی ہے، لائٹ بند کر دی جاتی ہے، گرمیوں میں پنکھا نہیں ہوتا. اس کے علاوہ عمران خان کو مختلف طریقے سے ٹارچر کیا گیا ہے. کل علامہ راجہ ناصر عباس جو تحریک انصاف کے اتحادی ہیں، انہوں نے عمران خان کو ایک تحفہ بھیجا، اور یہ جو تحفہ ہے یہ قرآن پاک تھا. انہوں نے عمران خان کو ایک تحفہ بھیجا، قرآن پاک، معطر قرآن پاک. اگر اس قرآن پاک کو کھولیں تو اس کے جو ورک ہیں، جو پیجز ہیں، اسے خوشبو آتی ہے. ایسا قرآن پاک کہ رمضان کا مہینہ ہے، عمران خان قرآن پاک پڑھیں گے، قرآن پاک کی تلاوت کریں گے، لیکن یہ اتنے ظالم ہیں، یہ اتنے بے شرم ہیں، یہ اتنے ڈیٹ ہیں. ان کے لیے مجھے وہ الفاظ نہیں مل رہے، کیونکہ جمعے کا دن ہے، جمعے کی نماز ادا کر کے آیا ہوں. کن الفاظ میں ان کو یاد کروں؟ انہوں نے وہ قرآن پاک نہیں اندر جانے دیا کہ عمران خان اس قرآن پاک سے تلاوت نہ کر سکے، قرآن پاک نہ پڑھ سکے، کیونکہ یہ ڈرتے ہیں. اور پھر اس پاکستان کا نام کیا ہے؟ اسلامی جمہوریہ پاکستان. اب یہ ہوا ہے وہاں پہ اڈیالہ جیل میں. اب اس کا جواب بھی آپ ضرور دیجیے گا اور آپ سب اس پہ سوال ضرور اٹھائیے گا. اب میں بات کرتا ہوں پاکستان کو. آپ کو پتہ ہے، جس طرح میں نے پہلے بتایا، پاکستان کو مختلف ادوار میں مختلف طریقے سے جنگ میں دھکیلا گیا. ابھی ریسنٹلی اکورا ہٹک میں دہشت گردی ہوئی، بنو میں دہشت گردی ہوئی. ابھی میں کل بیٹھا تھا کچھ خیبر پختونخوا کے لوگوں کے ساتھ. وہ کہتے ہیں کہ خیبر پختونخوا کے حالات جو ہیں، خیبر پختونخوا میں دوبارہ سے طالبان آ رہے ہیں، خیبر ایجنسی میں، بارہ میں، اس کے علاوہ اور مختلف علاقوں میں، بجور کے کچھ علاقوں میں خیبر پختونخوا کے جو حالات ہیں وہ مزید خراب ہو رہے ہیں. خیبر پختونخوا میں کچھ علاقوں میں کوئی رات ٹائم نکل نہیں سکتا، مغرب کے بعد نہیں نکل سکتا. وہاں سرعام بتہ مانگا جاتا ہے، سرعام چیک پوسٹیں ہیں طالبانوں کی. یہ مجھے کچھ لوگوں نے بتایا، خیبر پختونخوا کے لوگوں نے. وہ اب میں جو بات بتانا چاہ رہا ہوں، دیکھیں امریکہ کو ایبسلوٹلی ناٹ کہنے کی ہر ایک کی جرت نہیں ہوتی. یہ تو وینٹیلیٹر پہ ہیں، یہ خود کہتے ہیں، یہ خود جا کے اپنی فوجیں واپس بلا لیتے ہیں کارگل سے. ان کی کیا جرت ہے کہ یہ امریکہ کو ایبسلوٹلی ناٹ کہیں. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ پاکستان کو کب کس طرح جنگ میں دھکیلا گیا. 1980 میں جو رشیا افغان وار تھی، وہاں امریکہ کو اڈے دیے گئے. امریکہ نے وہاں جا کے طالبانوں کو اسلحہ سپلائی کیا. اس کے علاوہ خفیہ ایجنسی CIA کو اپنی سرزمین استعمال کرنے کی اجازت دی گئی. اس دوران خیبر پختونخوا میں اور بلوچستان میں کچھ خفیہ کیمپ قائم کیے گئے. یہ 1980 میں ہوا. اس کے بعد 2001 میں 9/11 کے بعد جب افغان اور امریکہ کی ایک وار چھڑی، وہاں امریکہ کو فضائی اڈے استعمال کرنے کی اجازت دی گئی. اور پھر اس دوران پاکستان میں جیکب آباد، شمسی ایئر بیس بلوچستان اور دیگر فضائی حدود استعمال کر کے اجازت دی گئی، اور شمسی ایئر بیس سے پھر ڈرون حملے بھی کیے گئے. اس طرح پاکستان کو جنگ میں دھکیلا گیا. اس کے علاوہ 2004 سے 2011 تک جو ڈرون حملے ہوئے، اس میں بہت سے عام شہری مارے گئے، بہت سے قبائلی مارے گئے. وزیرستان میں بہت سے لوگ مارے گئے، بہت سے لوگوں کی شہادتیں ہوئیں، تب ڈرون حملوں کی اجازت دے دی گئی. اس کے علاوہ 2011 میں جو اسامہ بن لادن کو پکڑنے کے لیے ایبٹ آباد میں آپریشن ہوا ہے، ہیلی کاپٹر آئے باقاعدہ طور پہ، اور وہاں آپریشن کی اجازت دی گئی. اور ان کو اجازت نہیں، ان کو پتہ تک نہیں تھا کہ وہاں یہ امریکہ سے آئے ہیں، آپریشن کر کے اسامہ بن لادن کو مطلب وہ مار کے وہاں سے چلے گئے ہیں.
ساتھ لے کے چلے گئے ہیں، ان کو خبر تک نہ تھی. سو اس طرح مختلف اوقات میں امریکہ کو اپنی جگہ دی گئی دہشت گردی کے لیے. اور مارے کون جاتے تھے؟ ہمارے قبائلی لوگ، ہمارے ہی لوگ. ایک دفعہ پھر خیبر پختونخوا دہشت گردی کی طرف جا رہا ہے. اس دہشت گردی کو روکنے کے لیے، اس دہشت گردی سے نپٹنے کے لیے اداروں کو کام کرنا ہوگا، اداروں کو سوچنا ہوگا، پاکستانی عوام کا کیا ذہن ہے، کیا چاہتی ہے، یہ سوچنا ہوگا. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر امریکہ نے دوبارہ سے مانگ لی تو یہ جو موجودہ حکومت ہے ان میں اتنی جرت ہمت ہی نہیں ہے کہ وہ امریکہ کو ایبسولوٹلی ناٹ کہہ سکیں. تو یہ آج کی اپڈیٹ تھی. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ دیتے رہیں گے، بتاتے رہیں گے کیا صورتحال ہے، سیاسی کیا صورتحال ہے، آئیڈیالوجی کیا صورتحال ہے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.